शहर से कुछ फासले पर एक खामोश और पुरसुकून बस्ती में 3 डाकू रहते थे। उनकी चालाकी ये थी कि वो आम लोगों की तरह नजर आते थे। सादा लिबास, नर्म लहजा और बज़ाहिर नेक सीरत इंसान। बस्ती के लोग उनको शरीफ और नेक समझते थे, यहाँ तक कि उनके अपने घर वाले भी उनके असल चेहरे से नावाकिफ थे। मगर हकीकत ये थी कि वो तीनों रात के अंधेरे में दूर दराज इलाकों में चोरी करने निकलते और चोरी मुकम्मल करने के बाद सुबह होने से पहले वापस अपनी बस्ती लौट आते। ये तीनों न सिर्फ चोर थे बल्कि पक्के दोस्त भी थे। उनकी दोस्ती ऐसी थी कि दुख सुख में एक दूसरे का हाथ कभी नहीं छोड़ते थे। कोई मुश्किल आती तो तीनों मिलकर उसका सामना करते। वो एक दूसरे पर भरोसा करते और हर हाल में एक दूसरे के साथ खड़े रहते। उनके दरमियान ऐसी हम आहंगी थी कि जैसे दिल के 3 टुकड़े जो कभी अलग ना हो। एक दिन तीनों दोस्तों ने आपस में बैठकर एक नया मंसूबा बनाया। उन्होंने सुना था कि एक दूर दराज इलाके में बहुत अमीर लोग बसते हैं, जिनके घरों में सोना, चांदी और कीमती चीजें भरी हुई हैं। उनके दिल में लालच जाग उठा। उन्होंने सोचा कि अगर वहां एक भी बड़ा डाका डाला जाए तो एक ही रात में किस्मत बदल सकती है। न फिर छोटी छोटी चोरियां करनी पड़ेंगी, न हर रात का खतरा मोल लेना पड़ेगा। तीनों ने खूब सोच विचार की, मंसूबा बनाया और आखिरकार इस खतरनाक मगर लालच से भरे काम पर आमादा हो गए। अगली सुबह वो अपने घर वालों को यही कहकर निकले कि काम की तलाश में जा रहे हैं और रवाना हो गए उस अमीर शहर की तरफ। ये सफर आसान न था। शहर बहुत दूर और एक दिन का तका देने वाला सफर था, मगर उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। जब वो शहर पहुंचे तो उनके चेहरों पर कोई तकन न थी, बल्कि ऐसी मासूमियत और सच्चाई झलक रही थी कि देखने वाला उन पर फौरन भरोसा कर लेता। तीनों दोस्तों ने शहर पहुंचकर एक सराय में क़ियाम किया। वहां बैठकर सादा सा खाना खाया, मगर उनके दिलो दिमाग में तो सिर्फ एक ही ख्याल गर्दिश कर रहा था, आज की रात का वो डाका जो उनकी किस्मत बदल सकता था। खाने के बाद वो खामोशी से बैठे रात के अंधेरे का इंतजार करने लगे। वक्त गुजरता रहा, सूरज गुरूब हुआ और आसमान पर तारीकी छा गई। जब रात गहरी हो गई और सन्नाटा छा गया तो वो तीनों आहिस्ता से उठे और अपने बनाए गए मंसूबे के मुताबिक एक मखसूस घर की तरफ रवाना हुए। उन्होंने पहले ही दिन के वक्त उसे दूर से देखा था। ये एक पुराना मगर अमीराना घर लगता था। उन्होंने खामोशी से उसका इहाता किया, चारों तरफ का जायजा लिया और गौर से सुना कि अंदर कितने लोग हैं। थोड़े इंतजार और जांच पड़ताल के बाद अंदाजा हुआ कि घर में ज्यादा अफराद नहीं हैं और यही वक्त मुनासिब है डाका डालने के लिए। वो आहिस्तगी से दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हो गए। हर कदम पर उनकी नजरें हरकत कर रही थीं। दिल धड़क रहा था, मगर वो पुरएतिमाद थे। वो पैसे, ज़ीवरात और कीमती सामान तलाश करने लगे। कई कमरों की तलाशी के बाद एक कमरे में उन्हें एक बूढ़ी औरत नजर आई जो गहरी नींद सो रही थी। वो काफी उम्र रसीदा लग रही थी और बिल्कुल बेखबर थी कि क्या होने वाला है। चोरों ने आहिस्तगी से बाकी कमरों की तलाशी जारी रखी। आखिरकार एक कमरे में उनकी आंखें चमक उठीं। एक बड़े संदूक में से उन्हें कीमती सामान और अशरफियों से भरा हुआ थैला मिला। सामान नया और कीमती नजर आ रहा था। तीनों की आंखों में खुशी और लालच की चमक उभर आई, जैसे उनकी मेहनत रंग ला चुकी हो। लेकिन उनके साथ क्या होने वाला है, वो इनसे बेखबर अपने डाके में मसरूफ थे। लिहाजा तीनों चोरों ने कोई वक्त जाये किए बगैर रात के अंधेरे में सारा कीमती सामान चुपके चुपके घर से बाहर निकाला। वो बहुत मुहतात थे ताकि किसी को खबर ना हो। उन्होंने सब अशरफियां, ज़ीवरात और कीमती चीजें अपने साथ लाए हुए घोड़ों पर बांध दी और अंधेरे में ही शहर को छोड़कर वापस अपनी बस्ती की तरफ रवाना हो गए। मगर अब एक नई मुश्किल उनके सामने आ खड़ी हुई। उनके पास इतना ज्यादा सामान और पैसा था कि उसे छिपाना मुश्किल हो रहा था। अगर वो यूं ही बस्ती में दाखिल होते तो हर कोई यही सवाल करता कि सिर्फ एक दिन में इतनी दौलत कहां से आ गई। उनकी चोरी का राज खुलने का खतरा बढ़ गया था और अब उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि इस सारी दौलत को कहां और कैसे छुपाएं।
तीनों चोरों ने बस्ती में दाखिल होने से पहले एक सुनसान और वीरान खंडर देखा जो बरसों से खाली पड़ा था। वहीं उन्होंने सारा कीमती सामान छुपा दिया। अशरफियों से भरा थैला उन्होंने अपने एक साथी के हवाले कर दिया और बाकी सामान खंडर के एक खुफिया गोशे में रख दिया ताकि कोई शक न करे। उसके बाद तीनों अलग होकर अपने घरों की तरफ रवाना हो गए। उनके चेहरों पर मायूसी और तकन के आसार थे, जैसे कोई काम न मिला हो और खाली हाथ वापस आए हो। घर वालों को यही बताया कि बहुत कोशिश की मगर कोई रोजगार नहीं मिला, इसलिए वापस लौट आए। एक दिन तो खामोशी से गुजर गया, मगर रात को जिस साथी के पास अशरफियों का थैला था उसने तजस्सुस से थैला खोला। जब उसने गिनना शुरू किया तो हैरान रह गया। थैले में पूरे 1000 अशरफियां थीं। ये बहुत बड़ी रकम थी। उसका दिल खुशी से भर गया। उसने दोबारा अशरफियां गिने और जब थैले को अच्छी तरह देखा तो उसके अंदर से एक खत मिला। खत बहुत अजीब था। उसमें कुछ ऐसे अल्फाज और राज दर्ज थे जो न सिर्फ हैरान कुन थे बल्कि जिंदगी बदल देने वाले थे। यही खत आगे चलकर उस चोर को एक कामयाब ताजिर में बदलने वाला था। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि आप सब हमारे वीडियोस शौक से देखते हैं, इसके लिए शुक्रिया, मगर अक्सर दोस्त सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, तो बराहे करम चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को ज़रूर दबाएं ताकि नई वीडियोस फौरन आप तक पहुंचें। इंशाअल्लाह हम जल्द इस्लामी वाक़यात और कहानियों का चैनल शुरू करने वाले हैं। अगर आप इस्लामी वाक़यात सुनना पसंद करते हैं तो कमेंट में अपना राय ज़रूर लिखें। आपका राय हमारे लिए बहुत अहम है। बहुत बहुत शुक्रिया। लिहाजा जैसे ही उस डाकू ने अशरफियों का थैला खोलकर खत निकाला, उसकी आंखों में एक अजीब सी घबराहट उभर आई। उसने खत पढ़ना शुरू किया और चंद सतरें ही गुजरी थीं कि उसके हाथ कांपने लगे, दिल धक धक करने लगा। खौफ और पशीमानी के आलम में वो जमीन पर बैठ गया। सारा माल, सारी अशरफियां उसकी नजरों से ओझल हो गईं। खत कुछ यूं था, मेरी प्यारी बेटी, पता नहीं तुम अब कहाँ हो। तुम्हारा बाप भी दुनिया से रुखसत हो चुका है और मैं भी आखिरी सांसें ले रही हूँ। मैंने अपनी और तुम्हारे बाप की सारी जमा पूंजी, पैसे और सामान तुम्हारे लिए उस फिला कमरे में रख दिया है। जब भी आओ तो ये तुम्हारा जहेज है हमारे तरफ से। उसे ले लो, शादी करो और खुशी से अपनी जिंदगी गुजारो। तुम्हारी शादी सिर्फ गुर्बत की वजह से टूट गई, ये सोचकर मेरा दिल रोज मरता रहा। इसीलिए मैंने अपना सब कुछ बेचकर तुम्हारे लिए बेहतरीन सामान खरीदा और अशरफियां रख दी। मैं तो मर ही जाऊंगी, लेकिन तुम इस माल और दौलत से अपनी जिंदगी को खुशी से गुजारो। मेरी प्यारी बेटी, गुर्बत बहुत बुरी चीज है, वरना मैं तुम्हारे लिए बहुत कुछ करना चाहती थी। तुम्हारी बदकिस्मत माँ। ये खत पढ़कर डाकू की आंखों में निदामत छा गई। अशरफियों का वजन अब उसे बोझ लगने लगा था और दिल में एक अजीब कसक उठने लगी। ये खत पढ़कर डाकू की आंखें आंसुओं से भर आईं। उसका दिल कांप उठा और वो बेइख्तियार रोने लगा। वो देर तक जमीन पर बैठा रहा, अशरफियों से भरे थैले को देखता रहा जैसे वो कोई गुनाह का बोझ हो। उस लम्हे उसे अपनी माँ याद आ गई, वो माँ जिसने उसे पाल पोस कर बड़ा किया था। उसने सोचा, अगर ये मेरी माँ का खत होता, अगर ये मेरी बहन का जहेज होता और कोई डाकू उसे लौट कर ले जाता तो मुझ पर क्या गुजरती। ये ख्याल आते ही उसके दिल में निदामत और पछतावे की आग भर गई। किसी तरह रात का वक्त काटा और जैसे ही सुबह हुई वो सीधा अपने दोस्तों के पास पहुंचा। उसके चेहरे पर परेशानी, शर्मिंदगी और संजीदगी साफ झलक रही थी। उसने अपने साथियों को सारी बात बताई और खत जेब से निकालकर उनके सामने पढ़ दिया। फिर कहने लगा, मैं तो ये अशरफियां और सारा सामान वापस ले जा रहा हूँ। ये हमारा नहीं, किसी माँ की आखिरी उम्मीद है। दोस्तों की बात सुनकर वो खामोशी से खड़ा रहा, लेकिन उसके दिल में एक तूफान बरपा था। उनमें से एक ने आगे बढ़कर कहा, नहीं, ऐसा बिल्कुल न करो। अगर काजी को पता चल गया कि ये सब तुम्हारे पास था तो तुम्हारा हाथ कट सकता है, और चूंकि ये सामान हम तीनों ने मिलकर लाया था,
اس لیے اگر تم واپس کرو گے تو ہمارا حصہ بھی ضائع ہو جائے گا اور ہم یہ ہرگز برداشت نہیں کریں گے۔ دوسرے نے فوراً تائید کی، ہمیں یہ سب واپس نہیں کرنا، قسمت نے دیا ہے۔ اب تم ایک خط کے پیچھے اتنا قیمتی سامان اور اشرفیاں واپس کرو گے؟ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے۔ لیکن وہ شخص جس نے خط پڑھا تھا بڑی نرمی اور سچائی سے بولا، ٹھیک ہے، اگر تم دونوں کا یہی فیصلہ ہے تو میں تم دونوں کا حصہ اپنے جیب سے دے دوں گا۔ قاضی کی سزا بھی اگر مجھ پر آتی ہے تو میں اسے قبول کر لوں گا، لیکن میں ایک ماں کے آنسو اور ایک لاوارث بیٹی کی محرومی برداشت نہیں کر سکتا۔ میں گناہگار ضرور ہوں لیکن بے غیرت اور بے حس نہیں ہوں۔ اگر میں نے یہ سامان واپس نہ کیا تو یقین کرو میں پاگل ہو جاؤں گا۔ ہر رات یہ خط، یہ الفاظ میرے دل کو چیرتے رہیں گے۔ مختصر یہ کہ اس نے اپنے دونوں دوستوں کی رضامندی یا ناراضگی کی پرواہ کیے بغیر سارا سامان دوبارہ گھوڑے پر رکھا، اشرفیوں کا تھیلا لیا اور تنے تنہا شہر کی طرف روانہ ہو گیا۔ پورا دن سفر کرتا رہا۔ تھکاوٹ کے باوجود اس کا دل ہلکا محسوس ہو رہا تھا، جیسے وہ کوئی بڑا بوجھ اتارنے جا رہا ہو۔ آخرکار وہ شام کے وقت اس شہر پہنچا جہاں سے یہ سب شروع ہوا تھا۔ اس نے گلیوں میں وہی پرانا گھر تلاش کرنا شروع کیا۔ کافی دیر تک پوچھ گچھ کے بعد انہوں نے گھر کو ڈھونڈ ہی لیا۔ اسے یقین تھا کہ اس گھر میں بوڑھی عورت کے علاوہ کوئی نہیں ہوتا، اس لیے وہ سیدھا اندر داخل ہو گیا۔ مگر جیسے ہی قدم اندر رکھا، ایک کمرے سے کسی لڑکی کے رونے کی آواز سنائی دی۔ اس کے دل میں خوف پیدا ہوا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ جب وہ آہستہ آہستہ اندر گیا تو دیکھا کہ بوڑھی عورت اب اس دنیا میں نہیں رہی تھی، وہ انتقال کر چکی تھی۔ کمرے میں جو لڑکی زارو قطار رو رہی تھی، اسے دیکھ کر اس نے سوچا کہ شاید یہی وہ لڑکی ہے جس کے لیے خط لکھا گیا تھا، لیکن جانچ کے بعد پتہ چلا کہ یہ لڑکی بوڑھی عورت کی بیٹی نہیں بلکہ ایک پڑوسن ہے جو مرنے والی کی واحد خبر گیر تھی۔ لہٰذا اس ڈاکو نے خاموشی سے سارا سامان ایک ایک کر کے اسی کمرے میں واپس رکھا۔ اشرفیوں کا تھیلا بھی وہیں رکھ دیا، بالکل اسی طرح جیسے ملا تھا۔ وہ نہایت ادب اور نرمی سے یہ سب کر رہا تھا جیسے کسی امانت کو اس کے اصل مقام پر لوٹا رہا ہو۔ اس دوران وہ پڑوسن عورت جو رو رہی تھی اسے دیکھ کر چونک گئی۔ اس نے حیرانی سے پوچھا، بھائی صاحب آپ کون ہیں؟ ڈاکو نے مختصر جواب دیا، میں ان کا بیٹا ہوں۔ عورت نے شک بھری نظر سے اسے دیکھا اور کہا، لیکن ان کا تو کوئی بیٹا نہیں تھا۔ اسی عورت کی باتیں سن کر ڈاکو خاموش رہا، کچھ نہ بولا۔ اسے سچائی جتانے کی ضرورت نہ تھی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ بیٹا نہیں تھا، لیکن اگر وہ سچ بولتا تو اسے قاضی کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ مختصر یہ کہ اس نے خود محلے کے چند لوگوں کو جمع کیا، بوڑھی عورت کا جنازہ کروایا، کفن دفن کا بندوبست کیا اور پھر اسی خاموش گھر میں رک گیا، اس بیٹی کے انتظار میں جس کے لیے یہ سب کچھ رکھا گیا تھا۔ یہ سچ تھا کہ وہ ایک ڈاکو تھا، لیکن اس کا دل، اس کی فطرت اور اس کے اندر دوڑتا خون کسی شریف خاندان کی تربیت کی نشانی تھا، کیونکہ صرف ظاہری شکل و صورت سے نہیں، انسان کا اصل مقام اس کے عمل سے طے ہوتا ہے۔ جب انسان انسانیت کو اپناتا ہے، رحم، خلوص، سچائی اور عدل کو زندگی کا حصہ بناتا ہے، تبھی وہ اشرف المخلوقات کہلانے کے لائق بنتا ہے۔ ورنہ اگر وہ برائی پر ڈٹا رہے، ظلم اور خود غرضی میں گرا رہے، تو وہ جانوروں سے بھی بدتر ہو جاتا ہے۔ لہٰذا وہ ڈاکو اسی گھر میں رہنے لگا، خاموش، سادہ اور خام خیالوں میں ڈوبا رہتا۔ اسے اب صرف اس لڑکی کا انتظار تھا جس کے لیے یہ سب سامان اور امانت تھی۔ وہ روز دروازے کی طرف دیکھتا، محلے والوں سے پوچھتا، لیکن کوئی خبر نہ ملتی۔ چند ہی دن گزرے تھے کہ ایک دن اچانک ایک خوبصورت، پریشان حال لڑکی گھر میں داخل ہوئی۔ جو ہی اس نے کمرے میں اجنبی کو بیٹھے دیکھا، چیخنے لگی، تم کون ہو؟ میری ماں کہاں ہے؟ اور میرے ابا؟ ڈاکو نے دھیمے لہجے میں جواب دیا، میں ایک اجنبی ہوں، تمہاری ماں کافی بیمار تھیں اور چند دن پہلے انتقال کر گئیں۔
اس سے پہلے مجھے معلوم ہوا کہ تمہارے والد بھی فوت ہو چکے ہیں۔ یہ سن کر لڑکی جیسے ٹوٹ گئی، اس کے آنسو رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ وہ شدت غم سے چیخ چیخ کر رونے لگی۔ اس کی حالت دیکھ کر ڈاکو کا دل بھر آیا، مگر اس نے دل مضبوط کر کے اسے تسلی دی اور کہا، موت ایک حقیقت ہے، ہر کسی کو آنی ہے۔ جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے تو دنیا سے رخصت ہی اس کا مقدر بنتی ہے، لیکن مجھے تم پر غصہ آ رہا ہے، تم نے انہیں اس حال میں کیوں چھوڑا؟ لڑکی خاموشی سے ڈاکو کی باتیں سنتی رہی۔ اس کی باتوں میں غصہ ضرور تھا، لیکن اس غصے میں انسانیت اور سچائی تھی۔ اس نے اس اجنبی کی آنکھوں میں جھانکا۔ اسے پہلی بار کسی غیر میں اپنا سا کوئی دکھ، اپنائیت اور درد محسوس ہوا۔ لڑکی نے نہایت نرم لہجے میں، جھکی نظریں اور لرزتی آواز کے ساتھ کہا، بھائی صاحب، میں دراصل اپنی ماں باپ کی مرضی سے 1 سال پہلے پھوپھی کے گھر دوسرے شہر گئی تھی۔ اس وقت میرے والد بالکل ٹھیک تھے، شاید ان کا اچانک انتقال ہوا ہو، لیکن چونکہ کوئی رابطہ نہ ہوا، اس لیے مجھے ان کی وفات کی خبر بھی نہ ملی۔ ڈاکو خاموشی سے سنتا رہا، پھر گہری سانس لی اور سچائی کا بوجھ اتارنے کے لیے سب کچھ صاف صاف بتا دیا۔ میں مانتا ہوں کہ میں ایک ڈاکو ہوں، میں نے تمہارے گھر کی حرمت کو توڑا، اگر چاہے تو مجھے سزا بھی دے سکتی ہو اور مجھے معاف بھی کر سکتی ہو، فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ لڑکی کی آنکھوں سے پھر آنسو بہہ نکلے، لیکن اب ان میں دکھ کے ساتھ ساتھ ہمدردی، شکر گزاری اور ایک اجنبی کے لیے ایک خاص لگاؤ بھی شامل تھا۔ اس کے دل میں اس ڈاکو کے لیے جگہ بننے لگی تھی۔ جب ڈاکو اٹھنے لگا تو اس نے کہا، اب یہ گھر، یہ سامان، سب کچھ تمہارا ہے، میں چلتا ہوں۔ اگر کبھی ضرورت ہو یا مشکل وقت آئے تو پرانی بستی میں میرا گھر ہے، مجھے ضرور یاد کرنا۔ لڑکی فوراً بولی، نہیں، آپ مجھے اکیلا چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ آپ نے جس ایمانداری اور خلوص سے ماں کی امانت لوٹائی ہے، وہ کوئی عام انسان نہیں کر سکتا۔ اگر آپ چاہیں تو یہ اشرفیاں رکھ لیں اور یہیں کوئی کاروبار شروع کریں، تھوڑا تھوڑا کر کے گھر آتے جاتے رہیں۔ مختصر یہ کہ کچھ ہی عرصے بعد دونوں کا نکاح ہو گیا، شادی ہو گئی۔ اب وہ ڈاکو نہیں رہا تھا، اب وہ ایک ایماندار تاجر تھا۔ کچھ وقت بعد پرانی بستی سے اس کے دونوں پرانے دوست بھی ان کے گھر آئے۔ انہوں نے بھی اس کی بدلی ہوئی زندگی دیکھی، اس کی عزت، سکون اور محبت دیکھی تو ان کے دل بھی پگھل گئے۔ وہ بھی بدلنے کا فیصلہ کر بیٹھے اور حلال کاروبار میں اس کے ساتھ شامل ہو گئے، اور یوں ایک ڈاکو ایک امیر اور کامیاب تاجر بنا، اور اپنی ایمانداری کی وجہ سے اس نے وہ کچھ پا لیا جو کوئی سخت محنت سے بھی پا نہیں سکتا۔ تو دوستوں، اس کہانی میں ہمارے لیے ایک بہت بڑا سبق چھپا ہے۔ پہلا اور سب سے اہم سبق یہ ہے کہ انسان کو ہر حال میں انسانیت کو مقدم رکھنا چاہیے۔ اگر کہیں ایسا لگے کہ ہمارا فائدہ کسی اور کی تکلیف یا مجبوری پر ہو رہا ہے تو وہاں رک جانا ہی اصل غیرت اور انسانیت کی پہچان ہے۔ دوسرا سبق یہ ہے کہ ایمانداری اور دوسروں کی مدد کا صلہ اللہ تعالیٰ کئی گنا بڑھا کر دیتا ہے۔ جیسے اس ڈاکو کو نہ صرف وہ مال ملا بلکہ نیک بیوی، اپنا گھر اور عزت بھری زندگی بھی نصیب ہوئی، ساتھ ہی گناہ بھری زندگی سے بھی چھٹکارا ملا۔ تیسرا اور سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ اللہ کے خوف اور انسانیت کے ناطے اگر ہم کسی کے لیے دوا بنیں اور سچی توبہ کر کے گناہ چھوڑ دیں تو اللہ دنیا و آخرت دونوں میں ہماری عزت بڑھاتا ہے۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ برائی کا راستہ چھوڑیں، اللہ ضرور خیر کا راستہ کھولے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس کہانی سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اگر آپ مزید ایسی ہی سبق آموز کہانیاں سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پرانے قصے کو لازمی سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیں، اور ہو سکے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ آپ کے تعاون کا شکریہ۔